अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। ईरान अमेरिका तनाज़े को सेटल करने के लिए ईरान ने नई तजावीज़ बज़रिया पाकिस्तान भिजवा दी अमेरिका को, जिन्हें ट्रंप ने एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। ट्रंप हुकूमत के वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ कह रहे हैं कि ईरान जंग कब ख़त्म होनी है इसका फ़ैसला वाइट हाउस करेगा। अमरीकी सेनेट में ईरान जंग के खात्मे के लिए करारदाद 6ठी मरतबा नाकाम हुई है और रॉयटर्स की जानिब से ये बताया जा रहा है कि ट्रंप इंतजामिया के सीनियर हुक्काम ये दावा कर रहे हैं कि जंग बंदी के नतीजे में दोनों मुल्कों के दरमियान लड़ाई ख़त्म हो चुकी है। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि अगर जंग ख़त्म हो चुकी है तो फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज की अमरीकी नाकाबंदी को क्या कहा जाए। कल अमरीकी वज़ीर जंग से कांग्रेस में बड़े सख्त सवालात हुए हैं। वो किसी भी सवाल का दो टोक जवाब तो नहीं। ट्रंप इंतजामिया को जंग के हवाले से फिर सख्त हजीमत का सामना भी करना पड़ा। You have been lying to the American public about this war from day one. You should know better. Shame on you. You were incompetent then. You're incompetent now. Do you know how much it will cost Americans in terms of their increased cost in gas and food over the next year because of the Iran war? Gotcha questions about domestic things. You don't even know what the average American is paying. Goal of ours is to make sure that Iran never blockades the Strait of Hormuz. Would that be an objective of ours? Our blockade is signaling to the world that we actually control that strait. Do you believe that the president is mentally stable enough to be the commander-in-chief? Did you ask the same question of Joe Biden for 4 years? As I said a year ago, you need to resign. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के नेवल ब्लॉकेड ने इस वक्त पूरी दुनिया की मईशतों को झंझोड़ कर रखा हुआ है। ऑयल की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। खुद अमेरिका में महंगाई की शरह में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल 400 रुपए का हो गया है। महंगाई 21 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। दुनिया में खाद तैयार करने वाली जो सबसे बड़ी कंपनी में से एक है यारा, इसके सरबराह ने खबरदार किया है कि अब बंद होने से खाद और उसके अहम अज्जा की तरसील में रुकावट आ गई है, जिससे आलमी सतह पर खुराक की कमी, शदीद कमी का बहरान हो सकता है। और सूरत हाल अगर तब्दील नहीं होती तो फिर हर हफ्ते तकरीबन 10 अरब अफराद के लिए एक वक्त के खाने जितनी कमी हो सकती है। तो हालात इस वक्त खौफनाक रुख इख्तियार कर रहे हैं। प्रोग्राम में इस पर बात करने के लिए डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हिस्से में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, जो कि माहिर माशियात हैं। सर, आपके वक्त की बेहद शुक्रगुजार हूँ। जिस तरह के रिपोर्ट्स इस वक्त आ रही हैं, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का ब्लॉकेड लिफ्ट हो नहीं रहा, पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें कल रात मजीद बढ़ी हैं। जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि अगर हालात इसी तरह से चलते रहे तो कितनी बड़ी तादाद में लोगों के खाने पीने की किल्लत का सामना करना पड़ेगा। किस रुख पर जाते हुए आपको हालात दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि महंगाई भी डबल डिजिट में जाने वाली है और जो हमारी रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक तो 8-9% हैं और उससे तो कहीं ज्यादा है फिर जो डबल फिगर में अगर जाने की बात हो रही है तो जो जा चुकी है। बहुत शुक्रिया आपका। मैं पहले आपसे कर दूं कि इस हकीकत को तस्लीम कर लें, जो कि नहीं की जा रही, कि ये जो जंग मुसल्लत की गई है ईरान के ऊपर, ये 9/11 के बाद इस्तेमारी मकासद के उसूल के लिए सबसे बड़ी फैसला कुन जंग है ये, और ये बड़ा संगीन मरहला है। इसको इसी तरह से देखें जिस तरह इराक पे हमला किया गया था। हमने इस्तेमारी मकासद हासिल करना चाहता है और उसमें पेंटागन की मुकम्मल सपोर्ट है। ये असरात जंग अगर कल भी ख़त्म हो जाए तो दुनिया पर लंबे अरसे के लिए रहेंगे। लेकिन जब आप पाकिस्तान की बात करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पर इसके असरात दुनिया में दूसरे बेशतर मुल्कों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा संगीन होंगे। उसकी वजह 3 है। नंबर 1, पाकिस्तान की मईशत 28 फरवरी 2026 को जब ये जंग शुरू हुई थी उससे पहले बहुत ज़्यादा गैर मुस्तहकम हो चुकी थी और हमारे बेशतर माशरे शहरिये जवाल की तरफ जा रहे थे। नंबर 2 ये कि हमने हमारे तमाम हुकूमतों की रही हैं वो ये है कि अपनी टैक्सों की वसूली, कौमी बचतें, सरमायाकारी और बरामदात के बजाय गैर मुल्की इमदाद, कर्जे और रेमिटेंसेस और गैर मुल्कों की डिपॉजिट्स उस पर ये चलाई जा रही थी, वो अब खतरे में पड़ गई है। और तीसरे, दुनिया का शायद चंद जो IMF में इतना ज्यादा इन्हिसार करते हैं जितना हम करते हैं, 24 मरतबा और 25 मरतबा जाने की तैयारी है। और IMF की शराइत की आड़ में अशराफिया को नवाजने की पॉलिसी आज भी अपनाई जा रही है। ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ। शायद साहब मैं इसी बात पर आ रही थी आपसे, आपके पास सर। ये जो 28 रुपए 69 पैसे कीमत बढ़ाई गई है और लेवी बढ़ाई गई है सिर्फ ये, तो सर पेट्रोल पर 100 रुपए ऊपर लेवी ली जा रही है। एक तरफ ये वाले हालात हैं, दूसरी तरफ लेवी पे लेवी बढ़ाए जा रहे हैं। कहा जाता है कि IMF के दबाव पर ये सब कुछ करना पड़ रहा है। तो सर इतने नागुज़ीर हालात हैं, फोर्स मेजोर की तरफ को देखते हुए हम क्यों कोई रिलीफ नहीं ले पा रहे हैं? जब आप बता रहे हैं खुद के 24वें प्रोग्राम की तरफ हम जा रहे हैं, हम IMF से कोई रिलीफ क्यों नहीं ले पा रहे हैं?
پہلے میں آپ سے عرض کر دوں کہ IMF کا ان چیزوں سے قطعی کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے. میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. میں آپ کو بتا دوں ہے کیا. شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم پاکستان, کیا انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کچھ عرصے پہلے کہ پاکستان میں FDR جو ہے تو اس کی کیپیسٹی ہے جتنے ٹیکس لینے چاہیے اس سے 15,000 ارب روپیہ سالانہ کم وصول کر رہا ہے. یہ وزیر اعظم کا بیان ہے. لیکن اگر آپ صوبوں کو بھی دیکھ لیں, جہاں تینوں بڑی پارٹیوں کی اس وقت حکومت ہے, وہ سب ملا کے 25,000 ارب سالانہ ٹیکسوں کی بد میں کم وصول کر رہے ہیں. یہی ہماری تمام خرابیوں کی جڑ ہے. اور اس کا سارا ملبہ کبھی پیٹرولیم لیوی, کبھی GST اور IMF کے کھاتے میں ڈالتے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں, 2 فیگرز اگر آپ دیکھ لیں تو تمام چیزیں واضح ہو جائیں گی. اب آپ دیکھیں کہ جون 2022 میں اگر ہم چلے جائیں تو پاکستان میں ایک سال میں پیٹرولیم لیوی یعنی بھتہ 127 ارب روپے وصول کیا گیا تھا ایک سال. اب وہی بھتہ جس میں صوبوں کا حصہ نہیں ہوتا 1468 ارب روپے اس سال کا, یعنی اس سال 1341 ارب روپیہ بھتہ جس میں صوبوں کا حصہ نہیں ہے وفاق وصول کر رہا ہے, جس کی وجہ سے دالیں, سبزیاں, گوشت, ٹرانسپورٹ کے کرائے اور صنعتوں کی پیداواری لاگت ہر چیز بڑھے گی. سب کچھ ہی مہنگا ہو رہا ہے. بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ. بہت شکریہ آپ کا شاہد صاحب, آپ ساتھ موجود تھے اور جس طرح کی آپ گفتگو کر رہے ہیں اختیار کے ساتھ موجود ہیں. میرے انتہائی معزز مہمان ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کی. اختیار صاحب آپ سے یہ ذرا بات کا آغاز کرتے ہیں نا سر. جس وقت آپ لوگ اپوزیشن میں تھے تو یاد ہے مجھے PTI کی حکومت تھی, اس وقت جب پیٹرول کے پیسے بڑھائے جاتے تھے, IMF کا تذکرہ کیا جاتا تھا, تو آپ لوگ تو یہ کہا کرتے تھے کہ جی یہ گروی رکھ دیا ہے ملک کو. آج جب آپ بھی یہی کر رہے ہیں سر, لیوی پہ لیوی بڑھائے جا رہے ہیں, تو پھر آج کیسے جسٹیفائی کریں گے پیٹرولیم مصنوعات پر آپ ریلیف کے نام پر سر ٹیکس پہ ٹیکس لگائے جا رہے ہیں ریلیف دینے کے بجائے عوام کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کرن. دیکھیں آج کے حالات کو آپ کسی بھی دور کے ساتھ کمپیئر کر نہیں سکتی ہیں. کیا اس سے پہلے کبھی ایسے حالات آئے تھے کہ مارکیٹ میں یہ حالات ہو جس کی تاؤ تپش جو ہے ایران اور اسرائیل US کی لڑائی وہ یورپ تک اور اسکینڈینیوین کنٹریز تک پہنچ جائے, جو آپ کی منڈی ہے وہ اتنی تہو بالا ہو کے رہ گئی ہے کہ وہاں پر تو اب کون سا ملک ہے جہاں پر پرائسز میں فرق نہیں آیا. ہم تو ابھی 2 سال ہی ہوئے ہیں کہ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو حکومت کی طرف سے ہو رہا ہے نا وہ ان حالات کی وجہ سے نہیں ہو رہا نا. جو آپ پیسے بڑھا رہے ہیں وہ لیوی کہہ کے لیوی بڑھا رہے ہیں, اور لیوی اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ IMF کا پریشر ہے آپ کے اوپر, اور یہ آپ کہتے ہیں سر اسی لیے ہم اسے سپورٹ کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیے جو لیوی ہے یہ آج لگی ہے, یہ کل پرسوں لگی ہے, یا یہ لڑائی کے بعد لگی ہے, یا کوئی 2-3 سال پہلے کی بات ہے؟ لیوی تو ایک شروع سے کافی وقت سے چل رہی ہے. جب 35 روپے تھی اس وقت آپ لوگ اس بات کی مخالفت کیا کرتے تھے PTI کے دور میں, عمران خان کے دور میں. آج 100 روپے سے زیادہ ہے سر. لیوی کی بات کر رہے ہیں. اگر آپ عمران خان کی بات اگر آپ کر رہی ہیں تو عمران خان کے دور کی تو ہم اس لیے بات کر رہے تھے کہ انہوں نے یہ اعلان کر رکھا تھا کہ یہ 65 روپے میں یہ مہنگا ہے اور اس میں چوری ہوتی ہے, میری حکومت آنے دے میں یہ 40 روپے میں دوں گا. عمران خان کو تو ہم یہی کہہ رہے تھے کہ کوئی ایک دن تو 40 روپے کا بیچ کے دکھا دو نا. اس کو تو ہم یہ دکھاتے تھے, یہ ہم بتاتے تھے, ہم ساتھ یہ کہتے تھے کہ آپ فرماتے تھے کہ آپ کا وزیر اعظم جو ہے وہ سائیکل پر بیٹھ کے جائے گا اور پھر وہ ہیلی کاپٹر پہ پھر رہے تھے. وہ تو ہم ان کو وہ یاد دہانی کراتے تھے. اب بات ساری یہ ہے کہ جہاں سے پیٹرول نکل رہا ہے, اس وقت آپ کہہ رہے ہیں کہ جنگی حالات ہیں, ساری دنیا میں پیٹرولیم پرائزز اپ ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جب کم کی جا رہی ہیں تو وہ ریلیف عوام تک نہیں آ رہا. دوسرا یہ کہ یہ جو اتنی قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں یہ اس جنگ کے اثرات کی وجہ سے نہیں بڑھ رہی ہیں, یہ جو حکومت کا ٹیکس ہے یعنی لیوی ہے اس میں بڑھ رہا ہے. تو اس لیے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ یہ تو وقت ایسا ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے اس وقت, فوڈ سیکورٹی ہونے کے خدشات کی بات ہو رہی ہے, یہاں پر ہم لیوی پہ لیوی بڑھائے جا رہے ہیں سر, اور اس کو آپ اس طرح سے جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ اس وقت تو ہم اس لیے کہا کرتے تھے لیکن ابھی ضروری ہے ٹیکس بڑھانا. مجھے یہ بتائیے کرن, آپ کیسے اس جنگ کے اثرات سے خود کو الگ تھلگ کر سکتی ہیں؟ اس جنگ کی تپش اگر اسکینڈینیوین کنٹریز تک پہنچ رہی ہے تو آپ تو بارڈر پر ایران کے پڑے ہوئے ہیں, آپ کو نہیں پہنچے گی, کیسے مبرر کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کمپیریزن میں جاتی ہیں ناظرین کے لیے بھی اور مجھے بھی, کیا جنگ کی وجہ سے پیٹرولیم لیوی جو آپ لوگ لے رہے ہیں 105 روپے وہ جنگ کی وجہ سے لے رہے ہیں؟ میں ذرا مجھے تھوڑا سا میرا مدعا بھی بول لینے دینا. یہ ریجنلی اس وقت آپ جس خطے میں رہتے ہیں وہاں پر US ڈالر میں آپ کو پر لیٹر کی قیمت بتا دیتا ہوں, پاکستان میں ہے 1.41 پر لیٹر.
बांग्लादेश में है 1.14 पर लीटर, श्रीलंका में है 1.43 पर लीटर, यूएई में है 0.89 पर लीटर। अब अगर मैं आ जाऊं इंडिया पर, तो इंडिया में तो गैस है ही नहीं। अगर मैं आ जाऊं इंडिया पर, तो वहां पर तो पेट्रोल पंप तो बंद पड़े हुए हैं और वहां पर लड़ाइयां हो रही है। क्या आपके मुल्क में किसी को एक दिन पेट्रोल नहीं मिला? क्या किसी को खाना पकाने के लिए गैस नहीं मिली? जो चीज अप्रिशिएट करने की है इन हालात में, वो हम अप्रिशिएट नहीं करते, लेकिन हम वो चीज उठा लेते हैं कि जहां पे तनकीद होती है। अब मुझे ये बताइए कि क्या 129 अरब रुपए की सब्सिडी हमने नहीं दी? नहीं सर, शौकिया तनकीद नहीं कर रहे होते। जब आप 24-25 करोड़ आवाम मुतासर हो रही है ना सर, तो इस वजह से फिर इस पे सवाल किया जाता है। इख्तियार साहब, आती हूँ मैं आपकी तरफ। नईम साहब का भी कमेंट ले लेना। आपकी इस पे बात आ गई पूरी, मैं अगले में सवाल करूंगी ना, जब आप उस पे जवाब दे दीजिएगा। नईम साहब ये फरमाइए सर, आप लोग खान साहब की रिहाई के लिए कभी आप लोग जलसा करते हैं, कभी आप लोग धरना देते हैं, कभी आप इकट्ठे होते हैं, कभी कहीं जलसा, कभी कहीं जलसा, कभी अडियाला जेल के बाहर जलसा, लेकिन ये जब जो बड़े इशूज हैं, जो अवामी इशूज हैं, महंगाई के इशूज हैं, इस पर ना आप लोग आवाज उठाते हैं, ना ऑपोजिशन हमें यकजा नजर आती है सर। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, आपने मौका दिया। बिल्कुल जी, हम आवाज़ उठा रहे हैं। बाकायदा तौर पर गुज़श्ता 2 दिनों के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और इसके अलावा जो हमारी असम्बली है वहाँ भी फ्लोर ऑफ द हाउस हमने खड़े होकर आवाज़ उठाई, केपी असम्बली के अंदर आवाज़ उठी। हर जगह पर, हर सतह के ऊपर, हर प्रोग्राम के अंदर हम बात करते हैं। मेरे शो के अंदर लाजमी ये टॉपिक होता है, महंगाई के हवाले से, पेट्रोल के हवाले से, बिजली के हवाले से, गैस के हवाले से। अब सेकंड बात ये रहेगी जो इख्तियार वली साहब ने कहा कि देखें, पेट्रोलियम लीवी की मद के अंदर जो पैसे लिए जा रहे हैं, ये पहले क्या नहीं लिए जा रहे थे। इमरान खान साहब के दौर के अंदर उस वक्त जो यूक्रेन की जंग थी, उस मौके के ऊपर भी इमरान खान साहब ने जो है पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाई थी। इसी तरह अगर देखा जाए तो जब कोरोना आया था, कोरोना के अंदर इमरान खान साहब ने पेट्रोलियम लीवी या जितने टैक्सेस थे उनकी छूट दी थी, और उन्होंने कहा था कि आवाम के ऊपर प्रेशर ना है। शहबाज शरीफ साहब का बयान हमें याद है, जब वो कह रहे थे कि 100 रुपए के ऊपर भी अगर हुकूमत तेल देती है तो 100 रुपए के ऊपर भी हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होता। आज अगर पौने 300 से लेकर आप 400 के ऊपर लेकर चले गए हैं, तो आज शहबाज शरीफ साहब ये क्यों नहीं कह रहे कि पेट्रोलियम लीवी हम नहीं लेते, टैक्सेस नहीं लेते, नुकसान नहीं होता। आज क्योंकि आपका मौक़िफ़ और है, IMF की जो शराइत का बताते हैं, बेसिकली असल मसला ये है कि जो टैक्सेस के अंदर शॉर्टफॉल है, उसकी कमी को दूर करने के लिए ये सारा किया जाता है। अब जो कमी होती है, टैक्सेस का शॉर्टफॉल है, वो क्यों होता है? इसलिए होता है कि आप माफिया से आपने टैक्सेस की कलेक्शन नहीं किया। आपका पहला हक बनता था कि जितनी भी माफिया है, कोई सियासतदान है, कोई और बड़ा आदमी है, आप उससे कलेक्शन करें, उनके एसेट्स मंगवाएं। आपसे तो लिस्ट मांगी जाती है कि तोशाखाना ताइफ की लिस्ट दे दें। पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक आप अदालत के अंदर वो नहीं पेश करते, क्योंकि ज़हरी बात है, आपका नाम आता है। तो इशू ही ये है कि जब पाकिस्तान में कानून नहीं होगा, पाकिस्तान अच्छा, जो मेरा जो बेसिक जो बुनियादी सवाल था ना, उसका जवाब सर वो ये भी था कि आपके ही दौर में एक महंगाई मुकाम मार्च हमने देखा था, तो उस तरह की तबाना आवाज आप लोगों की तरफ से नहीं उठ रही है, बहरहाल ऑपोजिशन की तरफ से। जो हमारा मार्च था, जो हमारा मार्च था, जो 26 को भी हम निकले, 4 को भी निकले, उसमें यही था कि रूल ऑफ लॉ है। खान साहब की रिहाई हो, मैं आती हूँ अवामी हुकूमत हो, मैंडेट तस्लीम किया जाए, तो एक और भी अहम मामला है, पहले जरा उसके ऊपर बात कर लेते हैं, फिर आप लोगों की तरफ सवाल आ रहा है। दस्तूर पर कायम है इस्लामाबाद की कॉन्स्टिट्यूशन 1 एवेन्यू बिल्डिंग, ये एक बार फिर सुर्खियों में है, और इसकी वजह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो नया फैसला है जो कल सामने आया। हमारे इंतजामिया भी भुर्ती में आई, रात गए ही पुलिस के साथ उस पर अमल दरामद करने के लिए भी पहुंच गई, लोगों के दरवाजे खटखटाए, चंद घंटों का वक्त लोगों को दिया गया कि घर छोड़ें, हिदायत दी गई। लेकिन ऐसा कि पहली बार नहीं हुआ है, इस इमारत की लीज पहले भी मनसूख हो चुकी है। 2016 में CDA ने इमारत की लीज मनसूख करते हुए ये मौक़िफ़ अपनाया था कि 2004 में ये ज़मीन लग्जरी होटल ग्रैंड हयात की तामीर के लिए 99 साल की लीज पर दी गई थी, लेकिन बिल्डर ने होटल की तामीर के बजाय यहाँ फ्लैट्स बनाकर बेच दिए, जो कि सरासर कानून की खिलाफ वर्जी है। मामला पहुंचा इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां अदालत ने CDA के हक में फैसला सुनाया, इमारत की तामीर को गैर कानूनी करार दे दिया। लेकिन फैसले में ट्विस्ट आया, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया ये मामला। 2019 में उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल करते हुए बिल्डर के हक में फैसला सुनाया और सवाल उठाया कि जब इमारत बन रही थी तो क्या उस वक्त CDA सो रही थी? जब लोगों ने सरमाया लगा दिया तब होश आया। समाअत के दौरान बिल्डर के वकील ने पेशकश की कि वो इमारत को रेगुलराइज करने और अपने खिलाफ दर्ज केसेस खत्म कराने के लिए 20 साल की मुद्दत में 15 अरब रुपए अदा करने को तैयार है, लेकिन CDA वकील ने इस पेशकश को मुस्तरद कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इमारत को कानूनी करार देने के बदले में 8 साल के अंदर 17.5 अरब रुपए अदा करने का फैसला सुनाया, और 8 साल मुकम्मल होने पर जब बिल्डर कंपनी अदालती फैसले पर अमल दरामद और अदायगी करने में नाकाम रही तो 2023 में CDA ने फिर लीज मनसूखी का नोटिस दे दिया। CDA के मुताबिक
कंपनी ने तय करदा 17.5 अरब रुपए में से सिर्फ 2 अरब 90 करोड़ रुपए ही अदा किए हैं और जुलाई 2022 में खत के जरिए मनफी माशी हालात की वजह से मंसूबे को जारी रखने या 2 अरब 92 करोड़ रुपए सालाना की किस्त की अदायगी में नाकामी का भी एतराफ़ किया है, जिसके बाद CDA ने इस लीज को मनसूख किया है। और अब एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने CDA के फैसले को बरकरार रखते हुए फैसला सुना दिया। इस इमारत में साबिक वज़ीर आज़म समेत मुल्क की अमीर तरीन और बासर शख्सियात के फ्लैट्स मौजूद हैं। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसका नोटिस लिया है, वज़ीर क़ानून की सरबराही में एक कमेटी बनाई है और हतमी फैसले तक इंतज़ामिया को कार्रवाई से रोक दिया। अब यहाँ पर सवाल यह है कि इस इमारत से एग्जैक्टली चंद किलोमीटर के फासले पर बरी इमाम है, वहाँ पर सैकड़ों घरों को गिराया गया है। तब वज़ीर आज़म ने कोई कमेटी क्यों नहीं बनाई? क्या इस मुल्क में आज भी गरीब और कमज़ोर के लिए अलग अलग, अमीर और ताकतवर के लिए अलग अलग कानून है? उस पर ये मान साथ मौजूद होंगे, लेकिन इसके साथ साथ ज़हीर अहमद साहब जो कि समा टीवी के नुमाइंदा हैं वो साथ मौजूद हैं। उनसे ज़रा डिटेल्स पहले ले लेते हैं। ज़हीर, मुझे बताइएगा, कल रात तो हमने देखा था पुलिस पहुंची थी, दरवाजे नॉक किए जा रहे थे, लोगों को कहा जा रहा था कि बस निकले फौरन। अब जब वज़ीर आज़म साहब ने कमेटी बना दी है तो उसके बाद क्या हुआ है? कुछ आराम है वहाँ पर या अभी भी सिचुएशन वैसी ही है? देखिए, हम एग्जैक्टली उस बिल्डिंग के बिल्कुल सामने मौजूद हैं, 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू, और इस वक्त सूरत हाल ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो कमेटी बनाई गई है और 1 हफ्ते में हतमी रिपोर्ट पेश करने का जो फैसला किया गया, लेकिन उसके बावजूद लोग यहाँ पे सामान शिफ्ट कर रहे हैं। बिलखसूस जो किराएदार यहाँ पे रह रहे थे वो यहाँ से उन्होंने अपनी शिफ्टिंग जारी रखी हुई है, सामान अभी लोड करके लेके जा रहे हैं। और कुछ लोगों से हमारी बात भी हुई है, उनका ये कहना है कि अनसर्टेनिटी है और 1 हफ्ते के बाद जब दोबारा से अचानक से नोटिस आएगा, चूँकि अभी डिसीजन कोई हुआ नहीं है, तो उससे पहले हम यहाँ से निकलते हैं। तो ये बताइए कि क्या पुलिस अभी मौजूद है? और आप ये बता रहे हैं कि लोग कुछ छोड़ भी रहे हैं, निकल भी रहे हैं, तो कितने लोग कुछ अंदाजे के मुताबिक बता सकते हैं कि अभी कितने लोग हैं वहाँ पर, कितने जा चुके हैं? देखिए, लोगों की बड़ी तादाद इसमें जो दोनों फ्लोर हैं, दो ब्लॉक हैं, उसमें मजमूई तौर पर 246 जो अपार्टमेंट्स बनाए गए हैं, जिसमें से 203 के करीब ऑक्युपाइड थे। उसमें से जो किराएदार हैं वो 20% के करीब, हमारी जो इंतज़ामिया है यहाँ पे उनसे बात हुई है, वो यहाँ से निकल चुके हैं और कुछ लोग अभी तैयारी कर रहे हैं, सामान लोड कर रहे हैं। पुलिस की बारी नफरी यहाँ पे नहीं है, किसी किस्म का कोई यहाँ पे रेड का चांस नहीं है, चूँकि अब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जब एक्शन लिया गया है तो हालात नॉर्मल हैं, लेकिन लोग कब्ल वक्त तैयारी इसलिए कर रहे हैं कि पता कोई नहीं है। 1 हफ्ते के बाद यहाँ से जब निकलना पड़ेगा, जब तक डिसीजन नहीं होता, तो जो किराएदार है वो निकल रहे हैं, लेकिन जो रेजिडेंट हैं, जो यहाँ पे प्रॉपर रह रहे हैं, वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं। प्रोग्राम में आप साथ मौजूद थे। इख्तियार साहब, वज़ीर मुमलिकत ने भी, तलाल साहब ने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है सारे मामले पर, और कल रात हुए अमल का न सिर्फ उन्होंने दिफा किया है बल्कि बिल्डर को भी गलत साबित कर रहे हैं वो। अब वज़ीर आज़म साहब ने कमेटी बना दी है, अमल दरामद से रोक दिया है, तो क्या सोच रही है हुकूमत, क्या होगा आगे? क्योंकि आपने खुद भी जाना अभी वहां पर क्या सूरत हाल है, लोग बेचारे बड़े परेशान हैं, अनसर्टेनिटी है एक वहां पर। जी बिल्कुल किरण, मेरे खुद वहाँ पर कुछ दोस्त हैं, वो उनसे रब्ता हुआ है, अनसर्टेनिटी है। लेकिन मैं खुद बीइंग इस्लामाबाद, तो हमारा ऐसा है कि हमारा सेकंड होम है, बल्कि अब तो फर्स्ट होम इस्लामाबाद है। अपने हलकों में कम ही आते हैं तो वो हमारा सेकंड होम बन चुका है। तो इस बिल्डिंग में जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है उन्होंने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है, क्योंकि इसके मुताल्लिक तो बारहा ये बात खुले बंदों, ये हर बंदे को मालूम थी और ये सबको ये इसका इल्म था कि इस पर केस भी चल रहा है। अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है इख्तियार साहब, तो अब क्या आप मुकम्मल पांव ही काटना चाहते हैं? क्योंकि वो जो जिससे खरीद लिए, असल तो कल्प्रिट वो है ना कि उसने पैसे नहीं दिए, तो उसको क्यों नहीं पकड़ रहे हैं? जो लोग वहां पर हैं उनको क्यों तंग किया जा रहा है सर? ठीक है ना, जिसके नहीं, उनको तंग बिल्कुल करने का मकसद नहीं है, लेकिन ये जो होटल या ये जो बिल्डिंग है, जो ग्रैंड हयात के नाम से जिसकी मंजूरी हुई थी, ग्रैंड हयात आपको पता है दुबई में एक बहुत बड़ा होटल और बहुत बड़ी सिनेमा हॉल और रीजेंसी है उनकी, ये तो उस टाइप का कोई मंसूबा लाए थे और उसके बाद मतलब आप दिखाओ ये और कर दो ये तो वो वाला ड्रामा था। फिर इसमें साकिब निसार जैसे लोगों ने तो अदालत की बात पर अमल करते हुए फिर उसके बाद खरीदारी की ना, जब सुप्रीम कोर्ट ने इसकी लीज को बहाल कर दिया तो फिर उसके बाद लोगों ने खरीदारी की ना। मैं वही कहता हूं कि इस साकिब निसार साहब जो है वो इसमें बाकायदा मुलविस थे, जितना कुछ भी उन्होंने इसमें किया था वो तो उसमें भी उनके किया धरा है। लेकिन
प्राइम मिनिस्टर ने इसका नोटिस नहीं लिया कि फिलहाल आप लोगों को इंटैक्ट रखे, वहां पर उनको मत क्योंकि सर असल में तो इख्तियार साहब उसे पकड़ना चाहिए ना, जिस बंदे ने कमिटमेंट दी अदालत में उसने पैसे नहीं दिए। अब वो लोग जिन्होंने अपने घर खरीदे हुए हैं, जो वहां रह रहे हैं या जो लोग किरायों पर रह रहे हैं, वो परेशान है कि वो क्या करें। एक ब्रेक लीजिए, इख्तियार साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इख्तियार साहब जरा आप वो शख्स जो हैं वो इस वक्त किस तरह से सोच रहे हैं सारे मामले को, उनकी बात सुनिएगा फिर जवाब दीजिएगा। ब्रेक लीजिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान नईम हैदर पंजोता साहब और इख्तियार वली खान साहब साथ मौजूद हैं। इसी दौरान डॉक्टर नदीमुल हक साहब ने ज्वाइन किया है प्रोग्राम में, जो कि रिहायशी हैं कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू अपार्टमेंट्स के। बहुत शुक्रिया सर आपका। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आप कब से रह रहे हैं वहाँ पर, और एक तो कल रात क्या सिचुएशन बनी, दूसरा ये कि जो कल रात सिचुएशन बनी है इन अपार्टमेंट्स को खाली करने के हवाले से, क्या पहले कभी कोई नोटिस वगैरह आया है आपको या ये पहली बार हुआ है? देखिए जी, मैं तो 3 महीने से वहां रह रहा हूँ। मैंने एक किराए पे अपार्टमेंट लिया हुआ है, और मैं जो बोल रहा हूँ बड़ा इकोनॉमिस्ट बोल रहा हूँ। मैं नहीं बोल रहा एज अ किराएदार और रेजिडेंट ऑफ वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू। वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू गलत बनी है, बड़ी अच्छी बात है। 20 साल से गलत चीज बनी है, और ना सीडीए को पता था, ना जजों को पता था, ना उनसे हो रही थी बात। ये एक अजीब रीत है इस मुल्क की और मीडिया की भी। सारे शोर मचाना शुरू करते हैं। 20 साल से एक चीज चल रही है, और सडनली एक रात को बगैर किसी चीज के, बगैर किसी नोटिस के, बगैर कुछ 500 पुलिस वाले आ जाते हैं और सबको बुली करना शुरू करते हैं, डंडे मारना शुरू कर देते हैं। ये एक मिनी गाजा कल रात बन गया था, जहां सेटलर्स आके छीनने की कोशिश कर रहे थे प्रॉपर्टी। मैं एज एन इकोनॉमिस्ट बात कर रहा हूँ। मेरा कोई वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू कोई हिस्सा नहीं, ना मैंने कुछ ली हुआ है, कुछ एक रेंट अपार्टमेंट कर रहा हूँ, दैट्स ऑल। और मैं कल चला जाऊंगा इंशाल्लाह। बात सिंपल है, ये इकोनॉमी के खिलाफ है बात। आप किसी को प्रॉपर्टी राइट देते हैं तो उसका रिस्पेक्ट करते हैं। जो मुल्क प्रॉपर्टी राइट रिस्पेक्ट नहीं करते वो डूब जाते। नोबेल प्राइज मिले हुए। जो मुल्क इस किस्म का काम करते हैं उनका इन्वेस्टर रिस्क बढ़ जाता है, उनका कंट्री रिस्क। आज पाकिस्तान का कंट्री रिस्क बढ़ गया। उस बिल्डिंग में डिप्लोमेट्स भी रहते हैं, उस बिल्डिंग में बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर भी रहते हैं। आपका ख्याल है आज उन्होंने नदीम साहब, अब मैं जो आपसे सवाल कर रही हूँ सर, तो मैं बहैसियत रिहायशी आपसे पूछ रही हूँ, कल रात क्या हुआ है सर? कल जब आप वहाँ पे होंगे मैडम, तो क्या बता तो दिया। अगर आप सुन नहीं रही तो मैं कुछ नहीं कर सकता। मैंने आपको बताया कि एक मिनी गाजा सिचुएशन थी। मिनी गाजा क्या होता है? वो गाजा पता है क्या होता है? मिनी गाजा सिचुएशन थी कि 500 पुलिस वाले आके डंडे मार रहे थे, दरवाजे खड़का रहे थे, शोर मचा रहे थे। जब उनसे पूछा, भाई आपका कोई कागज का टुकड़ा है, आप कोई किस वजह से है, कोई बताइए, कोई इविक्शन नोटिस है, कुछ है? उनके पास कुछ नहीं था। अब इसके बाद आप क्या सुनना चाहती हैं बताइए, मैं आपको सुना देता हूँ। सर आपको सुनने के लिए ही प्रोग्राम में मदु किया गया था, ताकि जिस परेशानी से कल आप गुजरे हैं उस परेशानी से निकल सके। लेकिन आप बहैसियत रिहायशी नहीं, आप बहैसियत एक इकोनॉमिस्ट बात करने की कोशिश कर रहे थे। आप बता दें कि मैं आपसे क्या सवाल करूं जिससे आपका जो है ना गुस्सा थोड़ा सा सुकून में आए। बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में साथ मौजूद थे मेरे। नईम हैदर पंजोता साहब, आप लोग इस मामले को सारे कैसे, तहरीक इंसाफ इसको कैसे देख रही है? 2019 में सुप्रीम कोर्ट में आपके सेनेटर अली जफर ने इस कंपनी का केस लड़ा था, और ये भी सुनने में आया है कि इस इमारत में खान साहब का भी एक फ्लैट है। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। देखें, ये जो नुक्ता आपने उठाया ना, इस मामले के हवाले से मैं ये गुफ्तगू करना चाहूँगा कि यहाँ फ्लैट्स जब लोग ख़रीद रहे थे, जब बना रहे थे, उस वक्त ये नोटिस क्यों नहीं लिया गया? और जो कंपनी का मालिक था, जिसने होटल की जगह के ऊपर फ्लैट्स बनाए, सबसे पहले तो वो इसका मुजब है कि उसने क्यों जो है ये सारा एक गलत काम किया, और सीडीए क्या उस वक्त सो रहा था। अब अगर सीडीए ने इसके ऊपर एक्शन लेते हुए इसकी जो है कैंसलेशन की है, मनसूखी की है इसके एग्रीमेंट की, तो सीडीए किसके अंडर आता है? हुकूमत के अंडर आता है, वजीर आजम के अंडर आता है। तो वजीर आजम के अंडर साहब का अपार्टमेंट था इस बिल्डिंग में, और वो 2017 में इसी मामले की वजह से देखिए सोशल मीडिया पे मैंने देखा है कि उनका भी अपार्टमेंट था, और इसमें और ब्यूरोक्रेट्स हैं, डिप्लोमेट्स हैं, और मैंने ये सुना है कि नून लीग के रहनुमा भी हैं, पीपल्स पार्टी की। में अगर सिर्फ मेरा ख्याल में खान साहब का होता तो अब तक गिर चुका होता, क्योंकि नून लीग का नाम भी आ गया, पीपल्स पार्टी का भी आ गया, ब्यूरोक्रेट्स का नाम आ गया। तो अब शायद उसी वजह से वजीर आजम साहब ने कमेटी बना दी, क्योंकि दबाव आया होगा। और आपके और इसी वजह से बच भी गया था साकिब निज़ार साहब के
دور میں کیا؟ دیکھیں خان صاحب کا اپارٹمنٹ تھا. نہیں دیکھیں خان صاحب نے تو صرف قیمت ادا کر کے لیا نا, اور جو مالک ہے اس مالک کو خان صاحب کا اپارٹمنٹ تھا. نہیں خان صاحب کا اپارٹمنٹ کی وجہ سے نہیں, بیسیکلی اس معاملہ یہ ہے. سر اگر اس وقت نہیں گر رہا کسی اور کا ہے تو اس وقت بچ گیا تھا, اس لیے خان صاحب کا. نہیں دیکھیں عدالتی حکم نامہ جس وقت آپ کے سامنے آئے گا اس کے مطابق ہوگا نا. ادروائز دیکھا جائے تو کہ یہ سٹارٹ جو ہے وہ خان صاحب کے دور کے اندر تو نہیں ہوا تھا, یہ کانٹریکٹ ہوا تھا, یہ خان صاحب کے دور کے اندر تو نہیں ہوا, لیز ہوئی تھی خان صاحب کے دور کے اندر تو نہیں ہوئی تھی, اس وقت تو خان صاحب کی حکومت نہیں تھی. بحال خان صاحب کے دور میں ہوئی ہے. نہیں دیکھیں لیز بحال خان صاحب کے دور کے اندر ہوئی, لیکن ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی کے اندر, اور لیز اگر کینسلیشن کی گئی ہے اور خان صاحب کے دور کے بعد تو وہ کس کی حکومت ہے؟ شہباز شریف صاحب. ہائی کورٹ نے بحال کی, سپریم کورٹ, ہائی کورٹ نے بحال کی, معطل کی تھی, سپریم کورٹ نے بحال کر دی تھی. ثاقب نثار صاحب تھے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ سی ڈی اے پہلے سو رہا تھا کیا؟ یہ خان صاحب کا دور تھا. نہیں دیکھیں جب یہ سٹارٹ ہوا تھا تب سی ڈی اے خان صاحب کا دور تو نہیں تھا, خان صاحب کا دور تو 2018 کے بعد آیا. جب یہ سٹارٹ ہوئی اس وقت تو آج سے 20 سال پہلے کی بات اصل میں وہاں سے تھی. آپ نے کہا کہ بچ اس لیے گیا ہے کیونکہ وہاں پہ اور لوگوں کے ہیں, تو میں وہی کہہ رہا ہوں خان صاحب کے دور میں اس لیے بچ گیا تھا. جس کو 17 ارب روپے دینے تھے اس نے نہیں ادا کیے, اس کو چاہیے تھا ادائیگی کرنا. ٹھیک ہے, اب دوسری طرف دیکھیں بری امام کے اندر جو لوگوں کے ساتھ کیا کہ وہ رہائشی گھروں میں رہ رہے تھے اور آپ نے جا کر بلڈوزر چلا دی, یہ بھی تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے, اور یہ سیدھی کارروائیاں کر رہا ہے. پاکستان میں جو اسلام آباد ہے, جتنی یہاں پر پراپرٹی جو ہے وہ ایکوائر کی گئی ہے, اس کے متبادل لوگ جو ہیں جو اس کے افیکٹیز ہیں ان کو کئیوں کو ایسی جگہ ہیں, کئی ایسے لوگ ہیں جن کو ابھی تک پلاٹس نہیں ملے, ان کو جو ہے اس کے متبادل جگہ نہیں ملی. صحیح ہے سر, یہ میں نے بھی آغاز میں کہا تھا کہ بہت اچھی بات ہے وزیر اعظم صاحب نے کانسٹیٹیوشن 1 اپارٹمنٹ کے حوالے سے کمیٹی بنا دی ہے, تحقیقات اس پر ہو رہی ہیں, سارے معاملہ دیکھا جا رہا ہے, لیکن اسی طرح کا معاملہ بری امام پر بھی ہوا نا, وہاں کے لیے کوئی کمیٹی وغیرہ کیوں نہیں بنائی گئی سر, یا اب بنائی جائے گی؟ دیکھیں یہ بدقسمتی ہے مجھے کہ جو چیز زیادہ میڈیا بھی تو ان لوگوں کو زیادہ ہائی لائٹ کرتا ہے جو ایلیٹ کلاس ہے, جو مالدار لوگ ہیں. کیا میڈیا نے بری امام کے سب اٹھا کے میڈیا پہ اٹھایا تھا؟ نہیں مطلب آج جتنے آپ کے گروپس ہیں, مطلب میں گروپس کا کیا نام لوں, واٹس ایپ کا, جتنا ہائپ ون کانسٹیٹیوشن ایوینیو کا اٹھایا گیا, میں نے خود اس میں سے مجھے پتہ چلا, میں نے بھی پھر پرائم منسٹر صاحب کو وہ فارورڈ کر دیا اور دوستوں کو بھی فارورڈ کیا کہ اس میں جو ہے تو آپ ہاتھ ڈالیں. یہ یعنی آپ کے مطابق جس معاملے پہ ہائپ بنے گی حکومت اس پہ کمیٹی بنائے گی, تو ہم ہائپ بنائیں پہلے امام بری کے لیے, پھر آپ اس پہ بھی کمیٹی بنا دیں گے؟ نہیں میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں. یہ اگر آپ مجھے تھوڑا سا کرن بولنے دے, بیکاز میں یہ تیسرا آپ کی سیگمنٹ ہے لیکن مجھے آپ بولنے نہیں دے رہی ہیں. سیدھی بات یہ ہے کہ جو انلیگل ہے وہ انلیگل ہے. میں خود اسلام آباد کا ریزیڈنٹ ہوں, مجھے پہلے دن سے معلوم تھا کہ یہاں پر جتنی یہ کنسٹرکشن ہوئی یہ انلیگل ہے. وہاں پر میں نے کرائے پر بھی کوئی فلیٹ لینے کی, حالانکہ میرے پاس دوسرے بلڈنگ میں فلیٹ ہے, میں وہیں پر رہتا ہوں, لیکن میں یہیں پہ اس لیے نہیں گیا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ یہاں پر یہ بلڈنگ ہی انلیگل ہے. یہ ہوٹل کے لیے تھی, اس کے اوپر یہ سروس اپارٹمنٹس میں اور ریزیڈنٹ اپارٹمنٹ میں بھی فرق ہوتا ہے. تو ایک چیز کی بنیاد ہی اگر انلیگل ہو, اور دوسرا انہوں نے فرمایا, میں آپ کو بتا دوں, یہ دسمبر 2019 جنوری 19 کی بات ہے کہ جب اس کو سپریم کورٹ نے وہ کر دیا تھا, عمران خان صاحب کی حکومت تھی. تو میں تو یہی کہتا ہوں جس نے وکالت کی ہے, چاہے حامد خان صاحب کریں یا بیرسٹر علی ظفر کریں, ان کا تو کام یہ ہے, وہ ان کا پیشہ ہے, لیکن لوگوں کو بھی چاہیے, پبلک کو بھی چاہیے کہ انلیگل جہاں پر کوئی کنسٹرکشن ہو وہاں پر انویسٹمنٹ نہ کرے. اب چاہے تھرو آؤٹ وہ اسلام آباد میں بری امام سرکار میں ہو یا کوئی بھی ایریا ہو, اسلام آباد میں بہت ساری جگہ ایسی ہیں. یہ 20 سال کی بات جو ابھی نعیم الحق صاحب یہ بات کر رہے تھے جو آپ کے ساتھ شو میں تھے, وہاں کے ریزیڈنٹ ہیں, میں ان کے درد میں برابر کا شریک ہوں. نہیں ایک اور جو وہاں کے ریزیڈنٹ تھے وہ بات کر رہے ہیں, ان کی بات کر رہا ہوں, ندیم صاحب. ہاں جی. تو دیکھیں اب میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ جو وہاں پر رہ رہا ہے, کیا اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ بلڈنگ کس کی ہے اور اس کا میٹر کیا چل رہا ہے؟ وہاں پر تو 20 سال اگر گزرے ہیں تو اسی لیے گزرے ہیں کہ ہماری عدالتوں نے ان کو سٹے دے کے یہاں تک پہنچایا تھا, اور کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا, تو فیصلہ آ گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا, تو ایکشن تو پھر ہوتا ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ کیا سرکار کی زمین اور سرکار کی پراپرٹی کو اس کو چھوڑ دیا جائے؟
जी کہ ٹھیک ہے جس نے جو کرنا تھا پیسے کمانے تھے اور غلط کرنا تھا اس کو فورگیو کر دیں. سر آپ نے سوال کا جواب دیتے ہوئے شکوہ کیا کہ آپ کو بیچ بیچ میں ٹوکا گیا تو آپ ذرا آپ سے دلچسپ مکالمہ ہو جاتا ہے, اس وجہ سے تھوڑی سی لبرٹی لے لیتی ہوں. آپ بڑے معزز مہمان ہیں میرے, بہت شکریہ. اختیار ولی خان صاحب آپ ساتھ موجود, صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے, کلائمیٹ چینجز کا مسئلہ ہے جو پاکستان کو متاثر کر رہا ہے. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین. زیادہ پرانی بات نہیں ہے, پچھلے سال کا ہی ذکر ہے کہ سائنسدان اور ماہرین بتاتے رہے کہ 2025 کرۂ ارض کا گرم ترین سال تھا. 2026 اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. یورپی یونین کی کوپر نیکسٹ کلائمیٹ چینج سروس اور برکلے ارتھ کے مطابق گزرے ہوئے 11 سال زمین کے اب تک کے سب سے گرم ترین سال ریکارڈ کیے گئے ہیں, اور ان سالوں میں بھی 2023 کے بعد سے گرمی کی یہ شدت مسلسل بڑھ رہی ہے. اس لیے 2024-25 کے بعد 2026 میں بھی یہ ٹرینڈ ٹوٹنے والا نہیں ہے. کوپرنیکس کلائمیٹ چینج سروس نے تو یہاں تک خبردار کر دیا ہے کہ اگر اس سال گرمی کا ایلنینو ایفیکٹ ظاہر ہوتا ہے, یعنی سمندر کے درجہ حرارت میں غیر معمولی اضافے کا ایک قدرتی اور موسمیاتی رجحان, تو پھر گرمی کے پچھلے سارے ریکارڈز ٹوٹ جائیں گے اور ایک نیا ریکارڈ بن سکتا ہے. جبکہ برکلے ارتھ کہہ رہا ہے کہ سال 1850 کے بعد 2026 چوتھا گرم ترین سال ہوگا. 2020 میں چینی اخبار ایڈوانس ان ایٹماسفیئرک سائنسز میں ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ سمندر اب نہ صرف پہلے سے کہیں زیادہ گرم ہے بلکہ ان کے درجہ حرارت میں مسلسل تیزی سے اضافہ بھی ہو رہا ہے, جو عالمی سطح پر درجہ حرارت میں اضافے کی ایک اور بڑی اہم وجہ ہے. اسی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ انسانی اعمال کی وجہ سے زمین کے گرم ہونے کے اثرات کرۂ ارض پر موجود پانی اور سمندروں پر پڑ رہے ہیں, اور انہی اثرات کے سبب مستقل قریب میں موسمیاتی تبدیلیاں مزید بھیانک رخ اختیار کر سکتی ہیں, جن میں خوراک کی کمی ہے, جانداروں کی اموات ہیں. یہ سب سے بڑے مسائل بن کر سامنے آئیں گے. کلائمیٹ امپیکٹ لیب کی ریسرچ کے مطابق ماحولیاتی تبدیلی اور بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کے سبب پاکستان کو آئندہ دہائیوں میں شدید خطرات کا سامنا ہوگا, اور خدشہ ہے کہ 2050 تک ملک میں گرمی سے ہونے والی اموات میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا. دنیا کے 301 بڑے شہروں میں درجہ حرارت سے اموات میں اضافہ ہوگا, جن میں پاکستان کے 8 بڑے شہر ہیں. فیصل آباد ہے, ملتان ہے, گجرانوالہ ہے, لاہور, پشاور, حیدرآباد, راولپنڈی اور اسلام آباد. رپورٹ بتاتی ہے کہ جہاں میڈرڈ جیسے امیر شہروں میں سالانہ 525 اضافی اموات کا امکان ہے, تو وہیں اس دوران فیصل آباد میں یہ تعداد 9400 تک جا سکتی ہے. 2025 کے کلائمیٹ رسک انڈیکس میں پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک قرار دیا گیا تھا, اور اب ماہرین یہ بھی بتا رہے ہیں کہ 2026 کہیں زیادہ خطرناک ہوگا. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ اس سال بھی ہماری کوئی تیاری نہیں ہے. پچھلے سال کلائمیٹ منسٹری کا بجٹ 3.5 سے 2.7 ارب, جبکہ ماحولیاتی تحفظ کا بجٹ 7.2 ارب سے گھٹا کر 3.1 ارب روپے کر دیا گیا تھا. دوسری طرف اس قدر خطرناک صورتحال کے بعد بھی جو بارش کا پانی ہے اس کے ذخیرہ کرنے کا کوئی بندوبست ہی نہیں کیا گیا ہے. موسمیاتی تبدیلی سے پاکستان سمیت دنیا بھر میں غذائی قلت کا بھی شدید خدشہ موجود ہے. پچھلے دنوں اقوام متحدہ نے عالمی غذائی بحران سے متعلق ایک نئی رپورٹ جاری کی ہے, جس میں پاکستان کو افغانستان, بنگلہ دیش, کانگو, میانمار, نائجیریا, سوڈان, شام اور یمن کے ساتھ غذائی قلت والے ان ممالک کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے جہاں فوری اقدامات کی ضرورت ہے. اسی رپورٹ کے مطابق 2025 سے پاکستان میں تقریباً 1.10 کروڑ افراد شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں. پچھلے سال بھی ہم نے پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کی صورت میں سیلاب, اولے, کلاؤڈ برسٹ, خوفناک طوفانی بارشیں دیکھیں, جس سے جانی اور مالی نقصانات کے ساتھ ساتھ کئی ایکڑ پر کھڑی فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا. اور اسی موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے 2015 میں شدید ہیٹ ویو میں ہم نے تقریباً 2000 سے زائد اموات بھی دیکھی ہیں. بدترین مہنگائی ہے, اس کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہوا درجہ حرارت ہے, اور پھر لوڈ شیڈنگ ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ شہروں میں پانی کی قلت بھی شروع ہو گئی ہے. لیکن اس صورتحال میں بھی وفاقی دارالحکومت سمیت دیگر بڑے شہروں میں درختوں کی مسلسل بے دردی سے کٹائی بھی نظر آتی ہے, جس سے اس اہم ترین مسئلے کی طرف حکومتی توجہ اور سنجیدگی کا اندازہ بھی پھر بخوبی لگایا جا سکتا ہے. حکومت موسمیاتی ایمرجنسی کے تحت فوری طور پر اقدامات لے. اگر تباہی کو روکنا ممکن نہیں تو کم از کم اس کے اثرات تو کم کیے جا سکتے ہیں.
عالمی موسمیاتی تبدیلیوں میں پاکستان کا حصہ 1% سے بھی کم ہے، لیکن پاکستان کا نقصان اربوں ڈالرز اور ہزاروں قیمتی جانوں کا ہو رہا ہے۔ صرف 2022 میں سیلاب سے پاکستان کو 30 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا۔ جنیوا کانفرنس میں پاکستان کو 10 ارب 44 کروڑ ڈالر قرض دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن 2025 تک پاکستان کو مجموعی طور پر اس مد میں 4 ارب 69 کروڑ ڈالر ہی موصول ہوئے ہیں، یعنی آج تک وہ وعدہ کی گئی جو رقم ہے وہ بھی مکمل نہیں ملی ہے۔ یہ حکومتی ناکامی ہے یا عالمی برادری کی غیر سنجیدگی ہے، لیکن جان و مال کا جو نقصان ہے وہ صرف پاکستانیوں کا ہی ہو رہا ہے۔ وقت ختم ہو گیا پروگرام کا، اس سے ملاقات ہوگی کل۔ اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے، فلسطین کو، مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔